सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। देखो, एक तरफ अल्लाह रसूल का फरमान है झूठ मत बोलना, एक तरफ अल्लाह रसूल का फरमान है झूठ मत बोलना, और दूसरी तरफ 2 रुपए के लिए, 10 रुपए के लिए, 20-25 रुपए के लिए हम झूठी कस्में तक खा लेते हैं, वो भी अल्लाह की कसम। लोग ये कहते हैं अल्लाह की कसम मुझे इतने में मिली नहीं, पड़ी नहीं ये चीज। झूठ बोल करके सौदा बेचते कि नहीं, चीज बिक रही थी, अल्लाह ने कहा झूठ नहीं बोलना, उसके महबूब का फरमान है झूठ नहीं बोलना, और माल की मोहब्बत कहती है झूठ बोल मालदार बन जाएगा। बोलो हम किसकी बात सुनते हैं? सच सच कहना, ईमान वाले दिल पर हाथ रख करके सोचना हम किसकी बात सुनते हैं। ये लाठियों का माहौल, ये क्रिकेट के मौके पर जो वो बड़े बड़े जुए, ये शराब के अड्डे मुसलमान चला रहे, बड़े बड़े बार मुसलमान चला रहे। माल की मोहब्बत, अल्लाह अकबर, लोग माल की मोहब्बत में मस्जिद का तक गसब कर जाते हैं। ऐसे भी कुछ बदबख्त दुनिया के अंदर मौजूद है, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है जिसने मस्जिद का मिट्टी का एक चिराग मस्जिद का अगर बेचकर खा गया, अगर वो 300 नबियों के बराबर भी बफर्ज़े मुहाल अल्लाह की बारगाह में अमल लेकर जाए तो भी अल्लाह उसको जहन्नम ही में दाखिल फरमाएगा। एक मस्जिद का मिट्टी का चिराग एक नबी के बराबर कोई अमल नहीं कर सकता, लेकिन अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने मस्जिद के माल की अहमियत बताई कि मस्जिद का चिराग अगर कोई बेचकर खा गया, 300 नबियों के बराबर भी अमल लेकर के जाए, उसका ठिकाना जहन्नम ही होगा। आप अंदाजा करें, एक इंसान किसी का माल खा लेता है, किसी मुसलमान का माल गसब कर जाता है, माल के लिए एक दूसरे का कत्ल किया जाता है, माल के लिए एक दूसरे को नीचा दिखाया जाता है, माल के लिए अल्लाह अकबर मुसलमान नाचने की महफिलें तक मुनक्किद करते हैं, गानों की महफिलें तक मुनक्किद करते हैं। क्या नहीं किया जाता माल के लिए? बस माल आना चाहिए, हलाल के रास्ते से आए या हराम के रास्ते से आए, माल माल और माल। अल्लाह अकबर, आज मुसलमानों का हाल ये है कि अगर ड्यूटी पर जाना है, कारोबार के लिए जाना है, तिजारत के लिए जाना है, सुबह 5 बजे आंख खुल सकती है, लेकिन अल्लाह की इबादत फजर के लिए सुबह आंख नहीं खुल सकती। ये सूरत हाल है ऐसे माल के पुजारियों के लिए, ऐसे माल से मोहब्बत करने वालों के लिए। कुरान कहता है अलहाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, हलाक कर दिया तुमको माल की मोहब्बत ने, गाफिल कर दिया तुमको माल की मोहब्बत ने, हत्ता कि तुम कब्रों तक पहुंच गए, तुम मौत के मुंह में पहुंच गए, कब्रों के किनारे तक पहुंच गए। माल की मोहब्बत ने हलाक किया तुम, माल की मोहब्बत में गाफिल हो गए तुम अल्लाह से, यहां तक कि तुम कब्र के दहाने तक पहुंच गए। और फिर कुरान कहता है कल्ला सयालमून सुम्मा कल्ला सयालमून, और जरूर जान जाओगे और जरूर जान जाओगे, अनकरीब जान जाओगे। पहला जान जाना क्या है? जो माल की मोहब्बत में तुमने अल्लाह को भुलाया था, जो माल की मोहब्बत में तुमने अल्लाह के कानून को बुलाया था, जो माल की मोहब्बत में तुमने मुस्तफा जाने रहमत की शरीयत को बुलाया था, अभी जब तुम पर सकरात की मौत का वक्त तारी होगा, मरने से पहले सकरात का आलम होगा, कुरान कहता है उस वक्त जान जाओगे तुम हकीकत माल को, जान जाओगे कि माल, जिस माल के लिए रिश्ते तोड़े, जिस माल के लिए अल्लाह से रिश्ता कमजोर किया, जिस माल के लिए रसूलुल्लाह से रिश्ता कमजोर किया, जिस माल के लिए मुस्तफा जाने रहमत के लाए हुए दीन से रिश्ता कमजोर किया और बास लोगों ने तोड़ दिया, कुरान कहता है जान जाओगे और जरूर जान जाओगे। अभी दुनिया से गए भी नहीं हो, सकरात के आलम में पता चल जाएगा कि तुमने कितना कैसा सौदा किया, कितने खसारे का सौदा किया, कितने नुकसान का सौदा किया। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं इंसान के 3 दोस्त होते हैं, 3 दोस्त, और 3 दोस्तों का हाल ये होता है कि अल्लाह हू अकबर,
تین دوست ہوتے ہیں، ایک وہ ہے سب سے پہلے وہ ساتھ چھوڑتا ہے، تین دوستوں میں سب سے پہلے جو ساتھ چھوڑتا ہے سب سے پہلے، پھر دوسرا دوست ہے وہ اس کے بعد ساتھ چھوڑتا ہے، اور تیسرا دوست ہے وہ قبر کے اندر تک جاتا ہے۔ اب ہم اپنے نفع اور نقصان کا فرق اور فیصلہ نہیں کر پا رہے۔ وہ تین دوست کون ہیں جو انسان کے ساتھ ساتھ رہتے پوری زندگی؟ پہلا، سب سے پہلے ساتھ چھوڑنے والا، بولو جو پہلے ساتھ چھوڑ دے اس سے بڑا کوئی بے وفا نہیں۔ اس کے بعد جو ساتھ چھوڑے وہ بھی وفادار نہیں، اور جو قبر کے اندر تک ساتھ جائے اس سے بڑا وفادار کوئی نہیں۔ لیکن انسان، ہائے رے انسان، سب سے بڑے بے وفا سے سب سے زیادہ وفا کرتا ہے انسان۔ جو سب سے بڑا بے وفا ہے اس سے سب سے زیادہ وفا کرتا ہے، اور جو سب سے زیادہ با وفا ہے اس سے سب سے زیادہ بے وفائی کرتا ہے انسان۔ وہ تین دوست کون ہیں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا، ایک دوست تمہارا مال ہے، دوسرا دوست تمہارے رشتہ دار ہے، تیسرا دوست تمہارے اعمال ہے۔ پہلا دوست، ادھر آنکھ بند ہوئی، آنکھ ادھر بند ہوئی، شریعت کا قانون آ گیا، مال تیرا نہیں وارث ہوگا، ساتھ چھوڑ دیا، تجوری کا تجوری میں رہا، بینک کا بینک میں رہا، زمین کے جو جائیداد کے پرچے تھے نام آپ کا ہے، ملکیت آپ کی نہ رہی، بیٹوں کی ہو گئی، بیٹیوں کی ہو گئی، رشتہ داروں کی ہو گئی۔ موت کے بعد سب سے پہلے جس نے ساتھ چھوڑا وہ مال تھا، اور ہم نے اللہ کے لیے، ہم نے مال کے لیے جس اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب چھوڑا، یہ مال ہی تو تھا، رسول اللہ کی نافرمانی کی یہ مال ہی تو تھا، اور اس نے سب سے پہلے ہمیں چھوڑ دیا۔ پھر آقا فرماتے رشتہ دار قبر تک جاتے ہیں واپس لوٹ آتے ہیں، انہوں نے بھی ساتھ چھوڑا، جسے اعمال کہتے ہیں، وہ قبر کے اندر تک جاتے ہیں۔ لیکن ہم نے آج اعمال کو چھوڑ دیا۔ مال کے لیے رات دن دوڑ دھوپ ہے، مال کے لیے رات رات پر جگ بھی سکتے ہیں، مال کے لیے صبح کو اٹھ بھی سکتے ہیں، مال کے لیے کسی سے رشتہ داری توڑ بھی سکتے ہیں، مال کے لیے اللہ اکبر باپ بیٹا ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑا بھی کر سکتا ہے، لیکن اعمال کی کوئی فکر نہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور اپنے خاندان کے لوگوں سے فرمایا، اللہ اکبر، کسی ایرے غیرے سے نہیں، اپنے خاندان کے لوگوں سے ارشاد فرمایا، عمل کرو عمل کرو عمل کرو، اس لیے کہ جس کو عمل نے پیچھے کر دیا اس کو نسب آگے نہیں کر سکتا۔ اے بنو ہاشم، کئی قیامت کے دن ایسا نہ ہو کہ لوگ عمل لے کر کے آئیں اور تم صرف نسب لے کر کے آؤ، اس لیے کہ جس کو عمل پیچھے کر دے گا اس کو نسب کبھی آگے نہیں کر سکتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کی بات کی اپنے خاندان والوں سے، لیکن مصطفیٰ جان رحمت کے فرمان کا اثر انہوں نے کیا لیا؟ پھر بنو ہاشم اور اہل بیت کی شان یہ ہوئی کہ ہر دور میں ان سے بڑا عمل کرنے والا دنیا کی آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں۔